अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैच न्यूज़ के साथ हाजिर है। 9 अक्टूबर 2000 जो मैंने बातें कही हैं, आज एक सेक्रेटरी साहब से मेरी मुलाकात हुई, बड़ी ज़बरदस्त मुलाकात रही सोशल वेलफेयर के हवाले से और स्पेशल चाइल्ड और डिसेबल्ड लोगों के हवाले से हकूक़ पे जंग मेरी चल रही है, उस पर मैं गुफ्तगू फिर कभी बात, लेकिन मेरी कई बातें यानी सितमगर होगा मैंने कहा। अब आहिस्ता आहिस्ता आप देख रहे हैं और अब कुछ और चीज़ें सामने आ गई हैं। खैबर पख्तूनख्वा के असम्बली का जो इलेक्शन होना है वो पसे पर्दा में तफसीली बात मैं आपके साथ मैं करूँगा और उसमें तफसीलात मैं आपके सामने रखूँगा कि अब होने क्या जा रहा है, लेकिन कुछ चीज़ें मैं अभी आपके सामने बता दूँगा। 26वीं तरमीम और फुल कोर्ट 13 तक समाअत मुलतवी हुई है, 13 तारीख तक, और उसमें जितने आज दलाइल आए हैं और जो बातें हुई हैं वो बड़ी मज़ेदार बातें हुई हैं। और इलेक्शन कमीशन जो है वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से एकदम जाग गया और यही तो कह रहे हैं कि आप इलेक्शन कमीशन को चैलेंज नहीं किया, आपने नई तैनाती के हवाले से कुछ नहीं किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये सोचना चाहिए, आपने यानी इस हवाले से वो पिटिशनें फाइल किया, उसके आगे क्या किया मैं वो पूछता रहता हूँ। किसी को बुरा लगे या अच्छा लगे, लेकिन बात तो सच है, ये सारी बात को सामने रखते 9 मई के केसेस शाह महमूद कुरैशी और मुस्तकबिल आगे क्या होने और डोनाल्ड ट्रम्प क्या कहानियाँ बताते फिर रहे हैं। ज़रा इन सब इशूज़ के ऊपर आपके सामने गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के शुरू के हिस्से में शायद बैकग्राउंड पे तस्वीरें चल रही हूँ। सेक्रेटरी सोशल वेलफेयर खालिद जावेद से मेरी मुलाकात हुई। ये स्पेशल बच्चों के लिए डिसेबल्ड के राइट्स के हवाले से मैं कोशिश करता रहता हूँ। ऑर्डर भी लिए, आज मीटिंग में था कि किस तरह करना। मैंने कहा स्पेशल पोर्टल स्पेशल एप्लीकेशन बनाई जाए, डाटा होना चाहिए, उनके रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए और पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ ये सारे यानी इस क्लास को बेनिफिट देना। पूरी दुनिया में अंदर बेनिफिट, लेकिन पाकिस्तान के अंदर बेनिफिट क्यों नहीं दिए जाते, इस पे बड़ी डिटेल में, बहुत डिटेल और डेप्थ में मेरी मुलाकात रही है। तस्वीरें बैकग्राउंड पे चल रही हैं कि सोचा मुलाकात मेरी रही है उनके साथ और क्या क्या चीज़ें डिस्कशन हुई। और हुक्म मैं सिर्फ इतना बता दूं, मैं तफसीली फिर गुफ्तगू करूँगा कि इनके हक़ के लिए खुदारा यानी 3-4 तरह से नाबीनों का अपना हक़ होना चाहिए, स्पेशल बच्चों का अपना है, डिसेबल्ड डीफ एंड डैम्प अपने हैं, उनका एक ऐसा राइट हो। यानी ठीक है आप मुख्तलिफ एडें दे रहे हैं, भाई उनको इस लायक बनाया कि खुद कमाए ना, खुद देखे ना इस हवाले से। तो ये बड़ी डिटेल डिस्कशन, एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस आसान होना चाहिए, बाकायदा अगर वो माजूर है रजिस्टर कराने के लिए वो धक्के खाता फिरे, अगर लाहौर का डोमिसाइल है वो लाहौर आए, क्यों लाहौर आए, मॉडर्न दौर के अंदर रह गया। उसमें सेक्रेटरी साहब ने बहुत कमाल किया। आज मैं बड़ी ज़बरदस्त मुलाकात रही, कॉफ़ी वहाँ मैंने की, बड़ा मज़ा आया, बहुत गुफ्तगू अच्छी गुफ्तगू रही, जो सच्ची बात है, जो यहाँ डिस्कशन सारी रही है। मैं इंप्रेस हुआ हूँ। पूरी दुनिया के अंदर सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट नंबर 1 पे है, पाकिस्तान में आखिरी नंबर के ऊपर है। इग्नोर्ड डिपार्टमेंट है, क्या कुछ करना है, क्या तजावीज़ है, मैं उस पर बड़ी डिटेल और डेप्थ में बातें रही हैं। आज बहरहाल आपके सामने 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से फुल कोड के हवाले से जो गुफ्तगू हुई है, वो एक जो सबसे अहम बात है, हाजी मोइनुद्दीन खान साहब ने कहा कि बड़ी गालियाँ खाई हैं और वो इससे कबल ये भी कह चुके कि पीछे नहीं हटेंगे। सबसे अहम नुकता तो यही है ना, ठीक है ना। एक आईनी बेंच बैठा है और आईनी बेंच ने सारी शक्लें ही बदल के रख दी हैं। चले आप आ गए आईनी बेंच के तौर पर, तो अगर आइन की पामाली होगी, अगर आइन को उसके मुताबिक रूह के मुताबिक अमल दरामद नहीं किया, अगर यानी उससे रिवर्स, यानी जितने ऑर्डर हैं सारे रिवर्स कर दिया आपने, यानी क्या ऐसी खास बात हुई आईनी बेंच के अंदर आगे कि अगर आप आईनी बेंच बन के भी गए जुरिस्प्रूडेंस बदल जाएगी। तो जनाब हाजी साहब ये बातें तो फिर होती है ना, कि ये भी तो देखना चाहिए ना। एक जज जो है ना, ये रब के तफवीज़ करदा काम कर रहा होता है, अलवकील और अलादिल रब के तफवीज़ करदा है, डरना चाहिए इस हवाले से। बात को ये जहन में रखें, बात आप रखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि वो क्या हालात और वाक़यात है, आपको अंदाज़ा होगा और तभी आप चीज़ों को आगे की तरफ लेकर जाएंगे। याद रखें, जस्टिस मुसर्रत हलाली और जस्टिस आयशा मलिक के असरात और जस्टिस जमाल मंतकिल मोहम्मद अली मसर एक पेज पर, ये 4 जज, लेकिन अल्टीमेटली 8 है ना, तो 4 तो उस तरफ बैठे हुए हैं ना, तो इनमें से एक अगर गया तो क्या हो जाएगा। और 26वीं आईनी के खिलाफ केस में जो दिलचस्प सूरत हाल जब पैदा हुई, जस्टिस मुसर्रत हलाली ने रिमार्क्स दिए कि हमें आईनी तरमीम से पहले पोजीशन पर वापस जाना होगा और 26वीं आईनी तरमीम आने वाले जजेस को भी नहीं बैठना चाहिए। ये उन्होंने बात कही है, जो नए जजेस आए हैं ना सारे। और जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि 26वीं आईनी तरमीम का सुप्रीम कोर्ट में शामिल वाले जजेस इसके बेनिफिशरी नहीं है। क्या ये नुकता गैर कानूनी, भाई बेनिफिशरी है, इसमें ऐसी क्या बात। और जस्टिस मंदो खालिद ने जो रिमार्क्स दिए बड़े कमाल थे कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद आने वाले जजेस को इस मामले पर ना रगड़ा जाए। तब जस्टिस जमाल मंदोखेल ने इस्तफसार किया कि आप उन जजेस को बेनिफिशरी कैसे कह सकते हैं। जस्टिस मुसर्रत ने जवाब दिया कि हम उन्हें गलत तरीके से कुछ नहीं कह रहे। दौरान समाअत बेंच के जजेस के दरमियान दिलचस्प जुमलों का तबादला भी रहा
اور جسٹس مسرت لانی نے کہا کہ ہمیں نقطۂ آغاز پر واپس جا کر 26ویں آئینی ترمیم کا بنیادی حقوق کے اصولوں کی روشنی میں جائزہ لینا ہوگا. یہ بات جو انہوں نے کی ہے. اور مزید ریمارکس تھی 26ویں آئینی ترمیم کے بعد سپریم کورٹ میں آنے والے ججز کو یہ کیس نہیں چھوڑنا چاہیے. اس پر جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ کیا وہ ججز کسی اور ملک سے لائے گئے؟ سوال یہ نہیں ہے جناب جسٹس جمال مندوخیل صاحب، سوال ہے کہ بھائی ان کا مائنڈ کیا ہے اور انہیں کو کیوں چنا گیا. یعنی اس پہ تو باتیں جب آئیں گی نا سر، جب بحث ہوگی، جج کے بارے میں ڈیٹیل ڈسکشن ہونی چاہیے کہ کیوں لایا گیا، کس لیے لایا گیا، کیا وجہ تھی، کس طرح بینیفیشری ہیں ساری کو. اور منیر ملک نے بہت اچھے دلائل دی. ان کا جسٹس جمال مندوخیل نے سوال کیا فل کورٹ کا کہہ رہے ہیں اس میں تمام ججز شامل ہیں. اور منیر ملک صاحب نے جواب بڑا واضح طور پر دیا اور انہوں نے جو باتیں کہی ہیں وہ بڑی مزیدار باتیں ہیں ذرا سمجھنے کے لیے. جسٹس جمال مندوخیل نے کہا ہم نے دوسرے ساتھ ججز کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں. جسٹس محمد علی مظہر بولے کہ ہم ایسا کر دیتے ہیں جو دوسرے 8 ججز رہ گئے ہیں صرف وہی آپ کا کیس سن لیں. اور آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین نے کہا کہ جو ججز باقی رہ جائیں گے تو کیا وہ ریٹائر ہو جائیں گے. جس پر جسٹس مسرت نے جواب دیا کہ یہ تو اس کیس کا فیصلہ ہونے کے بعد پتہ چلے گا وہ رہیں گے یا نہیں. یہ بڑے کمال کے ریمارکس. اور میں نے آپ کے سامنے بڑے واضح طور پر کہا تھا کہ اگر یہ فل کورٹ بن گیا تو 26ویں آئینی ترمیم بچے گی نہیں. یہ میں بتا دوں، میں پھر پریڈکٹ کر رہا ہوں اس پر. اور حق میں دلائل بڑے اچھے دیے انہوں نے. اور سپریم کورٹ میں 26ویں کے سیکشن آرٹیکل 176 میں کوئی ترمیم نہیں کی گئی، اصلی صورت میں موجود ہے. سپریم کورٹ کا جسٹس اور تمام ججز پر مشتمل ہے اور سپریم کورٹ کے اختیارات میں بھی کوئی کمی نہیں کی گئی. اور فل کورٹ بطور سپریم کورٹ اس کیس کے سماعت کر سکتی ہے. سماعت کے دوران جسٹس جمال مندوخیل نے منیر سے استفسار کیا کہ اگر سپریم کورٹ تمام ججز پر مشتمل آئینی بینچ تشکیل دینے کا فیصلہ کیا جائے تو کہ آپ کیا منظور ہوگا. مجھے نے موقع اختیار کیا کہ فل کورٹ ججز پر مشتمل ہو جو 26ویں آئینی ترمیم سے قبل تعینات ہوئے تو انہیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا. بڑا اچھا بات انہوں نے کی. عابد زبیری صاحب نے بھی 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی فل کورٹ تشکیل دے گی. ستمبر جو ہے نا 13 ستمبر تک سماعت جو ہے 13 اکتوبر تک سماعت جو ہے نا وہ ملتوی ہوگی. اکثر تحریک انصاف کے لیے ایک نئی مشکل آئی ہے. الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں پی ٹی آئی اور سنی اتحاد کونسل کے اراکین کو آزاد قرار دیا. اتنی دیر خاموش رہے اس وقت کیوں نہیں ہے؟ اور میں نے یہ بات کر دی تھی. دیکھیں علی مین گنڈاپور نے یہ بے ایمانی ہے اس کی. آپ نے استعفے میں ضرورت تھی لکھنے کی کہ جناب میں ڈائریکشن پہ، اور یہ جان کے انہوں نے دیا کہ اپنا مائنڈ استعمال نہیں کیا. چونکہ یہ والا آرگومنٹ میں لے چکا ہوں پہلے کا بھی. میں نے کورٹوں میں لے کر گیا تھا اس بات کو بڑی وضاحت کی. جان کے چھوڑا جا کے چیلنج ہو. یہ میں آپ کے سامنے پہلے بتا رہا ہوں. جس میں نے استعفیٰ پڑھا تو استعفے سے فوراً میں نے نتیجہ اور میں نے ٹویٹ بھی کیا ہے اس کے اوپر. میں اپنی اس بات پر قائم ہوں. اب اس بات کو ذرا اس کے ساتھ جوڑ کر ذرا سمجھیے گا بات کو. اور خیبر پختونخوا اسمبلی کی تازہ پارٹی پوزیشن کے مطابق پی ٹی آئی کے 92 اراکین آزاد. آج کوئی ادھر ادھر ہو جائے یہ میں آج سن رہے ہیں نا. الیکشن کمیشن نے کہا، میں تو آپ کے سامنے پہلے کہہ چکا ہوں اس بات کو سامنے. اور تمام اراکین آزاد حیثیت سے منتخب ہوئے. متعدد اپوزیشن کے ارکان کی تعداد 53 ہے جنہیں ایک آزاد رکن کی حمایت بھی حاصل ہے. کم از کم 73 ووٹ درکار ہیں اور وہ 92 میں سے 73 21 کا فرق رہ گیا. 21 کا فرق رہ گیا. 21 جو ہے ادھر آ جائیں. اگر 21 ادھر آ جائیں تو 3 اور 1 4 5 اور 2 7 74 ہو جائیں گے. کتنے ہو جائیں گے؟ 74 ہو جائیں گے. یہ یاد رکھیے، میں آپ کے سامنے رکھنا ہے. اور الیکشن کمیشن کے اسٹیج پہ کہنا ہے، یہ بات ثبوت ہے اس بات کا. پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی صاحب 3 زیر التوا ضمانتوں کے کل لاہور میں مقرر ہے اور 3 مقدمات ہیں. اس میں عمران خان صاحب اور دیگر رہنماؤں کے ضمانتیں پہلے منظور ہو چکی ہیں اور امید تو ہے کوئی تاخیری حربہ استعمال نہیں ہوگا اور ان درخواستوں پر وہ فیصلہ سنا دیں گے. 4 مقدمات میں وہ اس سے قبل جو ہے نا شاہ محمود قریشی صاحب بری ہو چکے ہیں. انہیں مزید قید میں رکھنے کی کوئی قانونی وجہ تو باقی نہیں رہتی ہے اور 1 سے زیادہ عرصے سے مختلف وجوہات کے باعث سماعت نہیں ہو سکی ہے. کبھی ریکارڈ کی دستیابی اور کئی معاملات آپ دیکھتے آئے ہیں. یہ انصاف کے تقاضے یہاں پورے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کے مطابق بڑے فخر کے ساتھ انہوں نے اعلان کرتا ہوں کہ اسرائیل و حماس نے وارے امر کے منصوبے کے پہلے مرحلے پر دستخط کر دیے ہیں. حماس نے دستخط کر دی ہیں. ذرا سمجھنا آپ کو تمام مغوی بہت جلد رہا ہو جائیں گی اور اسرائیلی فوج ایک طے شدہ حد تک واپس چلی جائے گی. اور یہ ایک مضبوط پائیداری جو بات ہے اب طے شدہ وہ کیا ہے کیا نہیں ہے، کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا. اور انہوں نے سارا قطر باقی سب کا شکریہ ادا کیا لیکن بات یہاں ختم نہیں ہوئی ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.